बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइन। भारत से बाहर भी सिख बरादरी का एहतजाज, आलमी रहनुमा मोदी पर दबाव डालें। दुनिया भर से सिख बरादरी ने आलमी रहनुमाओं से मुतालबा किया है कि वो भारतीय किसानों के हक में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से ज़राई इस्लाहात का मामला उठाएं। बरतानवी खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक इंडिया में हजारों की तादाद में सरापा एहतजाज किसानों को दुनिया भर से सिखों की हमायत हासिल है, जो आलमी रहनुमाओं पर जोर डाल रहे हैं कि ज़राई इस्लाहात का मामला वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के साथ उठाएं। भारत पाकिस्तान के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक की तैयारियां कर रहा है। वजीर खारजा ने आलमी बरादरी को खबरदार कर दिया। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने भारत के मज़मूम मकासद से पर्दा उठाते हुए कहा है कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक की तैयारियां कर रहा है। बताना चाहता हूं, फौजी कार्रवाइयों की सूरत में खामोश नहीं बैठेंगे। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने UAE में पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी से खिताब करते हुए भारतीय जारहियत को बेनकाब कर दिया। वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि भारत दीगर हमायतियों से मिलकर फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारियां कर रहा है, जबकि मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों की सूरत हाल मुसलसल बिगड़ती जा रही है। 4 अरब मुल्कों और कतर के दरमियान ताल्लुकात बहाली की नई कोशिश भी नाकाम। सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन, मिस्र की कतर के साथ मफाहमत की कुवैत की नई कोशिश किसी मुआहदे तक पहुंचने में नाकाम हो गई। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक मिस्र के सदारती तर्जमान का कहना है कि कशीदगी को कम करने के लिए 4 अरब ममालिक और कतर के दरमियान सालसी की ताज़ा तरीन कोशिश नाकाम हो गई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और शाह सलमान में टेलीफोनिक राब्ता। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और सऊदी शाह सलमान की टेलीफोन पर गुफ्तगू हुई। व्हाइट हाउस से जारी पैगाम में बताया गया है कि खादम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद ने जुमेरात की शब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से टेलीफोनिक राब्ता किया है। व्हाइट हाउस से जारी बयान में कहा गया है कि टेलीफोनिक गुफ्तगू में दोनों रहनुमाओं ने मुश्तरका अमूर पर तबादला ख्याल करने के अलावा खित्ते में होने वाली पेशरफ्त का भी जायजा लिया। दोनों रहनुमाओं ने मुश्तरका अमूर पर तबादला ख्याल करने के अलावा खित्ते में होने वाली पेशरफ्त का भी जायजा लिया। ईरान ने आलमी जोहरी मुआहदे पर नजरसानी की तजवीज को मुस्तरद कर दिया। ईरान ने आलमी जोहरी अदारे के आलमी जोहरी मुआहदे पर नजरसानी की तजवीज मुस्तरद कर दी। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सरबरा आलमी जोहरी अदारे ने नई अमरीकी इंतजामिया के बाद जोहरी मुआहदे पर नजरसानी की तजवीज दी थी। कबल अज़ीं ईरान ने सऊदी अरब की जानिब से खलीजी रियासतों के लिए अपने जोहरी प्रोग्राम पर ईरान के साथ किसी भी मुमकिन मुज़ाकरात के बारे में सलाह मशवरे के मुतालबे को सरहन मुस्तरद कर दिया था। करप्शन के इल्जामात, मौलाना फजल रहमान बड़ी मुश्किल में फंस गए। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने करप्शन के इल्जामात पर जमीयत उलमा इस्लाम पे के सरबरा मौलाना फजल रहमान को सवालनामा भेजते हुए 24 दिसंबर तक जवाब जमा करवाने की हदायत कर दी। तफसीलात के मुताबिक जमीयत उलमा इस्लाम पे के सरबरा मौलाना फजल रहमान के खिलाफ करप्शन के इल्जामात पर नैब ने सवालनामा भेज दिया। नैब का मौलाना फजल रहमान को भेजा गया सवालनामा 26 सवालात पर मुश्तमिल है। LOC पर भारतीय फौज की अक़वाम मुत्तहिदा की गाड़ी पर फायरिंग, अफसरान बाल बाल बच गए। भारतीय फौज ने एक बार फिर LOC पर इश्तियाल अंगेजी का मुजाहिरा करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा की गाड़ी पर ही फायरिंग कर दी, ताहम अफसरान बाल बाल बच गए। डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट के मुताबिक लाइन ऑफ कंट्रोल के पुलिस सेक्टर पर भारतीय फौज ने इश्तियाल अंगेजी का मुजाहिरा करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा की गाड़ी पर फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ, ताहम UN की गाड़ी को नुकसान पहुंचा। ईरान के सदर हसन रूहानी का कहना है कि जो बाइडन की क़यादत में अमेरिका की नई हुकूमत ईरान की मज़ाहमत के सामने गर्दन झुकाने पर मजबूर हो जाएगी। वज़ारत दाखिला के मंसूबों की इफ्तिताही तकरीर से वीडियो लिंक के जरिए खिताब करते हुए ईरानी सदर हसन रूहानी का कहना है कि अमेरिका समझौते की तरफ वापस लौटने पर मजबूर हो जाएगा और पाबंदियां नाकाम हो जाएंगी। उनका कहना था कि इसमें कोई शुबा नहीं है कि अमेरिका की नई हुकूमत ईरान की मुज़ाहमत के सामने गर्दन झुका देगी। जो बाइडन इंतजामिया समझौते की तरफ लौटेगी।
شارجہ کے ولی عہد اور حکمران نے حرفقان کے علاقے سے تعلق رکھنے والی کمسن بچی کی خواہش پوری کر دی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق انٹرنیٹ پر ریان الخوری نامی اماراتی لڑکی کی ویڈیو وائرل ہوئی جس میں اس نے شارجہ کے حکمران ڈاکٹر شیخ سلطان بن محمد القاسمی سے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا تھا۔ ریان الخوری نے اپنی ویڈیو میں کہا تھا کہ وہ نہیں جانتی کہ کس طرح ڈاکٹر شیخ سلطان محمد القاسمی سے ملاقات کر سکے گی۔ بچی نے انٹرنیٹ صارفین سے اپیل کی تھی کہ وہ اس ویڈیو کو شیخ سلطان تک پہنچا دیں، جبکہ شارجہ کے حکمران نے انٹرنیٹ پر وائرل ہونے والی ویڈیو میں نظر آنے والی بچی کو جمعرات کے روز شاہی محل میں بلوایا اور اس کی ملاقات کی خواہش پوری کر دی۔ کویت میں تمام بین الاقوامی پروازیں بحال کیے جانے کا امکان۔ نیوز رپورٹ کے مطابق کویت میں تمام بین الاقوامی پروازیں بحال کیے جانے کا امکان۔ اس حوالے سے حکام کی گفت و شنید اور جائز اجلاس جاری ہیں۔ کویتی میڈیا کا کہنا ہے کہ اگلے ماہ جنوری میں کویت کے بین الاقوامی ہوائی اڈے پر آنے اور جانے والی اور 34 ممنوعہ ممالک سمیت تمام ممالک کے ساتھ براہ راست پروازیں بحال کرنے کا امکان ہے۔ شاہ محمود قریشی کی اماراتی وزیر خارجہ سے اہم ملاقات۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اماراتی وزیر خارجہ عبداللہ بن زید سے ملاقات میں UAE میں موجود 16 لاکھ پاکستانیوں کی فلاح و بہبود سے متعلق بات چیت کی۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما وفاقی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے متحدہ عرب امارات کے وزیر خارجہ عبداللہ بن زید سے اہم ملاقات کی۔ وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ ملاقات میں مقبوضہ کشمیر کے حالات زیر غور آئے، جبکہ جنوبی ایشیا کی صورتحال پر اور افغان امن عمل پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ حکومت کا قبل از وقت سینٹ انتخابات کا فیصلہ، الیکشن کمیشن کا بڑا بیان سامنے آ گیا۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ وقت سے قبل انتخابات نہیں کرا سکتے۔ سینٹ انتخابات قانون کے مطابق اپنے وقت پر ہوں گے۔ تفصیلات کے مطابق سینٹ الیکشن وقت سے پہلے کروانے کے معاملے پر الیکشن کمیشن نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ الیکشن کمیشن وقت سے قبل انتخابات نہیں کروا سکتا۔ سینٹ الیکشن کا قانون موجود ہے۔ سینٹ انتخابات قانون کے مطابق اپنے وقت پر ہی ہوں گے۔ مفت شناختی کارڈ، شیخ رشید نے وزارت داخلہ سنبھالتے ہی بڑی خبر سنا دی۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کا کہنا ہے کہ شناختی کارڈ 40 دن کی بجائے 15 دن میں مفت جاری ہوگا۔ انشاءاللہ 2 ماہ دیں، خواہش ہے پاسپورٹ اور شناختی کارڈ ایک چھت تلے ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما خرم شیر زمان کا کہنا ہے کہ بڑی صنعتوں کی پیداوار 5.46% ریکارڈ کی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں ملک مزید ترقی کرے گا۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے رہنما خرم شیر زمان کا کہنا تھا کہ ملک میں بڑی صنعتوں کی پیداوار میں اضافہ خوش آئند ہے۔ بڑی صنعتوں کی پیداوار 5.46% ریکارڈ کی گئی۔ خرم شیر زمان کا کہنا تھا کہ حکومتی پالیسیوں کے ثمرات عوام کے سامنے آ رہے ہیں۔ معیشت کے لیے ہر روز نئی کامیابیاں سامنے آ رہی ہیں۔ ٹیکسٹائل کی ترقی سے روزگار میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ انڈونیشیا کا اسرائیل کے ساتھ تعلقات سے متعلق افواہوں پر رد عمل۔ انڈونیشیا کی وزارت خارجہ نے بعض ذرائع ابلاغ میں شائع ہونے والی ان خبروں کی سختی سے تردید کر دی جن میں کہا گیا تھا کہ انڈونیشیا کی حکومت اسرائیل کے ساتھ تعلقات معمول پر لانے پر غور کر رہی ہے۔ پابندیوں میں نرمی، پاکستان اور انڈونیشین عمرہ زائرین حجاز مقدس پہنچ گئے۔ سعودی عرب میں کرونا وائرس کی پابندیوں میں نرمی کے تیسرے مرحلے کے آغاز کے بعد غیر ملکی عمرہ زائرین کی آمد جاری۔ تیسرے مرحلے میں پاکستان اور انڈونیشین عمرہ زائرین حجاز مقدس پہنچ گئے، جہاں زائرین کو 3 روز تک قرنطینہ میں رکھا جائے گا۔ پابندیوں میں نرمی کے تیسرے مرحلے میں تقریباً 20,000 افراد روزانہ عمرہ ادا کر سکیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان سے ملا عبدالغنی برادر کی قیادت میں افغان طالبان کی ملاقات ہوئی، جس میں افغان امن عمل سے متعلق بات چیت کی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان سے ملا عبدالغنی برادر کی قیادت میں افغان طالبان کے سیاسی وفد نے ملاقات کی۔ ملاقات میں افغان امن عمل پر پیش رفت سے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ افغانستان میں تنازع کا کوئی فوجی حل نہیں ہے۔ انٹرا افغان مذاکرات پائیدار امن اور استحکام کے حصول کے لیے ایک تاریخی موقع ہے۔ امید ہے افغان سٹیک ہولڈرز انٹرا افغان مذاکرات میں مثبت کردار ادا کرتے رہیں گے۔
वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का आज़ाद कश्मीर के 12 लाख खानदानों को सेहत कार्ड देने का ऐलान। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज़ाद कश्मीर की आवाम के लिए सेहत कार्ड का इजरा करते हुए कहा है कि 12 लाख मुस्तहिक खानदानों को सेहत कार्ड दिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा में फैसला किया है कि हर शहरी को सेहत सहूलत कार्ड मिलेगा, जबकि पंजाब में 60 लाख खानदानों को सेहत सहूलत कार्ड मिल चुके हैं। पंजाब में 2021 तक कोशिश है हर खानदान को सेहत कार्ड मिले। वसाइल न होने के बावजूद फैसला किया अवाम की बुनियादी जरूरियात पूरी करेंगे। जी तो नाजरीन, आज के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद।